बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मियाँ की वफ़ात हो जाए या अलहदगी हो जाए तो उसके बाद दुनिया बिल्कुल बदल जाती है, और ख़ास तौर पे ख़ातून के लिए। बच्चे भी छोटे हों तो उनको उसका बहुत ज़्यादा एहसास नहीं होता कि दुनिया कितनी शिद्दत से और कैसे अचानक बदल जाती है। जो बिल्कुल अपने होते हैं मियाँ की साइड के 99% वो बदल जाते हैं, यानी चचा लोग और फुफियाँ। और अच्छा हाँ, अगर कोई जायदाद मुश्तरका हो जिस पे ये खातून और इनके बच्चे मौजूद हों तो फिर मुमकिन है कुछ अरसा, पर अगर वो जायदाद इस खातून के नाम है या इनके बच्चों के नाम है तो उनका रुख पलटते देर नहीं लगती। बार बार सवाल आते हैं कि मियाँ की अलहदगी हो जाए या वफात हो जाए तो अब एक लंबी उम्र पड़ी होती है, बच्चों का साथ है, 3 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, इवन 5 बच्चे हैं। एक रोज तो एक खातून ने ये कहा कि सर मेरे मियाँ को फौत हुए 3 माह हुए हैं और हालत ये है कि मेरे कानों से और धुआं निकल रहा है, मुझे समझ नहीं आती कि मैं क्या करूं। फिर उसने बताया कि हमारे घर में 2 किलो दूध आता है, अब जब बिल आया है 8500 रुपया तो मुझे कभी अंदाजा ही नहीं होता था कि बिल इतना आता है। गाड़ी उनके घर है तो उसने कहा कि एवरेज अब बच्चों को छोड़ने जाती हूँ, लेके आती हूँ तो 2000 रुपये का पेट्रोल रोज लगता है, मानो 30 दिन में 60,000 का पेट्रोल। फिर उसने कहा जो ग्रोसरी पहले मेरे मियाँ लेके आते थे तो मैं सोचती थी 5-6 हज़ार की आ जाती होगी, तो अब मैं इन 2-3 माह में ग्रोसरी लेके आई हूँ तो 25-25, 30-30 हज़ार रुपये की ग्रोसरी हुई है और बाकी अभी कोई मैंने शॉपिंग नहीं की। तो मैंने उनसे कहा पहला काम तो ये करें कि मियाँ के जिस खजाने को आपने हाथ लगाया हुआ है उसको लॉक करें। इनफैक्ट जब आप की आमद रुक जाए और सिर्फ खर्चा शुरू हो जाए तो चंद माह के बाद बिल्कुल कोलैप्स कर जाते हैं। और फिर आप सोचें कि बच्चों की फीस है, जो रोज़मर्रा खाने हैं, गाड़ी का पेट्रोल है, उनके यहाँ एक वाहिद जो उनको सहूलत थी, घर उनका अपना था, लेकिन अगर घर किराए का हो और 30-40 हज़ार रुपये किराया हो तो आप सोचिए कहाँ से आएगा। यानी आप 2 माह उस घर में रह सकते, से ज़्यादा नहीं रह सकते। 2 माह इसलिए कि जो आपके मियाँ ने उसको एडवांस दिया हुआ होता है, आमतौर पे 6 माह के किराए के बराबर होता है, लेकिन उसकी जो अहमियत है और वर्थ है वो कम होते होते बस इतनी की रह जाती है कि 2 माह का किराया उससे दिया जा सकता है। उसके बाद आपको वो घर छोड़ना होता है। तो अब जिंदगी जो अब है वो पहली वाली जिंदगी से फर्क है, माली तौर पे भी, समाजी तौर पे भी, हर लिहाज से फर्क है। इस बात को माँ जितनी जल्दी समझ ले, बच्चों को समझ नहीं आएगी, माँ को समझ आएगी। सो पहला काम ये करेंगे कि अपने रिसोर्सेज को जो लिमिट उस पर लगाएंगे कि उस तौर पे खुले हाथ से खर्च नहीं करेंगे, नंबर 1। नंबर 2, अगर आपके मियाँ सरकारी मुलाजिम थे तो किसी एक मेहरबान बड़े बुजुर्ग से रब्ता करें जो उनकी पेंशन का या जो उनके बकिया जाते हैं वो उसकी सहूलत आपको मिल जाए, आपके नाम हो जाए। तीसरी सूरत ये होती है कि खुद अपने लिए आप सोचें कि मैं क्या कर सकती हूँ। अगर आप पढ़े लिखे हो और कोई जनरेट कर सकते हो फंड्स जॉब करके तो उस तरफ जाइए। चौथा, जितनी खवातीन ने अपने बच्चों को इस मामले में स्पेयर किया और बच्चों को उसी तौर पे पढ़ने पे लगाए रखा और उनके स्कूल नहीं बदले, उनके इंस्टीट्यूशन नहीं बदले, तो चंद माह के बाद ही आपको उनकी पढ़ाई बंद करनी पड़ती है। यानी या तो आपके पास इतना जमा पूंजी हो, कम से कम 6 माह का आपको प्लान करना होता है कि 6 माह स्मूथ चल सके। दूसरा, जिन खवातीन ने अपने बच्चों को बेवगी के बाद या अलहदगी के बाद रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाया, लाइक आपका बच्चा अगर 15-16 साल का है तो उसके साथ बैठ के प्लान करें कि मेरे बच्चे इट्स ओवर, जो तुमने मज़े करने थे वो बात ख़त्म हो गई। अब तुम सुबह अगर पढ़ाई करोगे तो शाम को एट एनी कॉस्ट तुमको काम करना है। शाम को वो 500 कमा के लाए या 1000 कमा के लाए, उसे किसी न किसी जो टेक्निकल काम होते हैं, जानने वालों के यहाँ 100 लोग होते हैं, कंप्यूटर का काम करने वाले होते हैं, इलेक्ट्रिशियन का काम करने वाले होते हैं, वो जो उनको हुनर, पढ़ाई से मना नहीं कर रहा, पढ़ाई आपकी जारी रहेगी, बट बी प्रैक्टिकल।
अब وہ شام کو اگلے چند ماہ میں اس کو ہنر آ جانا چاہیے, وہاں بیٹھنے کو اس کو پیسے ملنے لگ جائیں, تو ایک دم سے وہ نہ صرف میچور ہو جائے گا, اسے اچھے برے کی تمیز آ جائے گی, پھر اسے ان پیسوں کے کمانے کی جو شدت ہوتی ہے, جو اس کی اہمیت ہوتی ہے, وہ بھی آ جاتی ہے. بہت سارے کیسز میں نے ایسے دیکھے کہ مائیں روتی ان بچوں کو سمجھاتی ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آتی, کچھ نہیں کرتے. یعنی باپ کے فوت ہونے کے 8-9 برس گزر جاتے ہیں, بیٹے جوان ہو جائیں 18, 19, 20 سال, اور کچھ کرنے پہ آمادہ نہ ہوں. کچھ کیسز میں تو یہ ہوا کہ بیٹوں نے ماں سے کہا جس گھر میں رہتے ہیں یہ بیچو, اور تم بہت کہتی ہو مجھے کام کرنا ہے تو مجھے ٹیکسی لے دو, اوبر میں چلاتا ہوں, لیکن گھر بیچو, مجھے نئی لے کے دو. تو میں نے اس خاتون کو یہ مشورہ دیا کہ ایسی غلطی پورا خاندان مل کے آ جائے, یعنی بچے بھی آ کے پاؤں پڑ جائیں, یہ غلطی مت کیجیے گا. اپنے سر کی چھت بیچ کے ایک ایسی اولاد کو جس نے پچھلے 7-8 برسوں میں 8 روپے 800 کما کے نہیں دیے, چونکہ وہ کرنا نہیں چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ آ کے بس اس کی جیب میں پیسے ڈال دیے جائیں اور وہ بیٹھ کے بادشاہی کرے. ان 7-8 برسوں میں جو بچے اپنی پڑھائی مکمل نہیں کر پاتے, ماں کا ہاتھ بٹانے پہ تیار نہیں ہوتے, تو آپ ان کو اپنا زیور بیچ کے دے دو, اپنی گاڑی بیچ کے دے دو, اپنا گھر بیچ کے دے دو, تو اس کے بعد سوائے رونے کے آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا. یعنی وہ آپ کی آنے والی زندگی میں کسی چیز کی رسپانسبلٹی نہ بچوں کی شادی میں, کیونکہ آپ نے اس کو سکھایا نہیں کہ ہمارے دن نارمل نہیں ہیں, اب ہم ایمرجنسی میں ہیں, اب ہم ارجنسی میں ہیں, اور اس میں جس کو جو آتا ہو. بیٹیاں جلدی جوان ہو جاتی ہیں, بیٹیوں کو جلدی سمجھ آ جاتی ہے, بیٹیاں جلدی اپنے ماں کا جو سمجھیں دائیں اور بائیں ہاتھ بن جاتی ہیں. اللہ نے ان کو زیادہ عقل دی, وہ ٹیوشن لے لیں گی, وہ شام کو پڑھانے لگ جائیں گی, وہ کسی اکیڈمی میں جانے لگ جائیں گی. 100 کام ہوتے ہیں. جو بہت سی بچیاں میں نے ایسی دیکھی ہیں جو سلائی کڑھائی سیکھ لیتی ہیں, بہت سی بچیاں میں نے ایسی دیکھی ہیں جو آن لائن کام شروع کر دیتی ہیں. اس کا تعلق آپ کے احساس ذمہ داری اور اس بدلی ہوئی سچویشن کو سمجھنے کا ہے. کچھ لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں کہ جو بیٹھ کے اجتماعی طور پہ اپنی خالاؤں کو, اپنے ماموں کو اور اپنی نانی اور نانوں کو جو سمجھیں ان پہ تبرے بھیجنے والی حالت ہوتی ہے. کسی نے پوچھا نہیں ہے, کوئی پیچھے نہیں آتا, کوئی یہ نہیں کرتا, کوئی وہ نہیں کرتا. بیٹا ایک دن کوئی کر لے گا, 2 دن کر لے گا, 3 دن کر لے گا, اس کے بعد آپ کی رسپانسبلٹی جس کی تھی وہ چلا گیا. اب یہ رسپانسبلٹی یا تو آپ کے کندھوں پہ ہے, یا آپ کی ماں کے کندھوں پہ ہے, یا آپ کا ماں جس سے نکاح کرے گی اس کے کندھوں پہ جائے گی. 3 کے علاوہ چوتھا نہیں ہے. اور اگر کسی ماں نے یا کسی باپ نے اپنے گھر ان کو بلا لیا ہے, تو آپ سوچئے کہ یہ وہ زندگی شروع ہونے والی ہے جس میں بہت دکھ ہوگا, کیونکہ ماں اور باپ کی زندگی تک آپ وہاں ہوں گے. اس کے بعد وہ گھر آپ کا نہیں ہے, وہ بھائی کا ہے, بھابھی کا ہے, اور وہاں سے پھر آپ کو لٹرلی ٹکا ٹوکری والی کیفیت ہو جاتی ہے. پھر لوگ ملنے جلنے سے بھی جاتے ہیں کہ بھائی نے یہ کیا, بھابھی نے یہ کیا. ایسے معاملے میں جب میاں سر پہ نہ رہے, علیحدہ ہو جائے یا وفات پا جائے, تو حالات کی ارجنسی کو سمجھنا بہت لازم ہے. یہ منظر ایسا ہے جیسے دن سے رات ہو جائے, جیسے صبح سے ایک ملگجی شام ہو جائے, جس میں رشتے دھندلا جاتے ہیں, جس میں محبتیں ختم ہو جاتی ہیں, جس میں چاہتے ہیں اپنی موت آپ مر جاتی ہیں. چونکہ اب آپ کے ساتھ محبت کرنے کا مطلب ہے آپ کی ذمہ داری اٹھانی پڑے گی. ذمہ داری کا مطلب ہے خرچے اٹھانے پڑیں گے. ایسے پہ جو خواتین پلان نہیں کرتی, جو خواتین ذمہ داریوں کو اپنے بچوں میں نہیں بانٹتی, میں نے ان کو گناہ کی راہ پہ بھی جاتے دیکھا ہے. کوئی نہ کوئی ایسا ان کی زندگی میں آ جاتا ہے جو ان کے خرچے اٹھانے لگ جاتا ہے, اور پھر دھیرے دھیرے جو بندہ خرچہ اٹھائے گا وہ اس کی قیمت بھی وصول کرے گا. تو یہ وصف یا یہ شرف صرف خونی رشتوں میں ہوتا ہے کہ بعض ساری عمر پر یہ ہر جگہ نہیں ہوتا. کچھ لوگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. یاد رکھیے گا, اگر سوسائٹی میں, اگر آپ کے دفتر میں, اگر آپ کے آس پاس کوئی بھائی بن جاتا ہے اور آپ کا خرچہ اٹھانے لگ جاتا ہے, تو اسے کہتے ہیں تاب بقے, کب تک, اور جو کب تک ہے اس کی قیمت ہوتی ہے. پھر آپ اپنے ہی جن بچوں کے لیے یہ کر رہے ہوتے ہیں,
तो अस्तगफिरुल्लाह, वही मुंह को आते हैं, वही आपके सर को और दुपट्टों को आते हैं और वही आप पे इल्ज़ाम लगाते हैं, चाहे आप पाकीज़ा ज़िंदगी बसर कर रहे, चूँकि बाहर से जो बातें हो रही होती हैं तो औलाद वो सुन के ये कर रही होती है। कुछ केसेस में ये एक्सट्रीम केसेस थे, चूँकि जो मैंने अपने सामने बैठी हुई ख़वातीन के होंठों से बातें सुनी कि उन्होंने आलमोस्ट जिस्म फरोशी का काम किया और बड़े ही इज़्ज़तदार घरों से उनका ताल्लुक़ था। मतलब उस लम्हे आप सोचिए, सुनने वाला ऐसे होता है कि जैसे आपके कानों में कुछ शीशा डाल रहा हो, बहुत तकलीफ़ होती है। पर वो जिनके लिए इस गुनाह के रास्ते पे चलती हैं वो उनको ओन नहीं करते, वो इसे कोई कुर्बानी भी नहीं समझते। वो कुछ अरसे के बाद जो ही उन्हें इसका एहसास होता है तो ये नसूर उनके लिए होती है, यानी उन्हें उनको घर से निकालना पड़े तो निकाल दें, ज़िंदगी से तो वो निकाल ही देते हैं कि तुम हमारे लिए बदनामी और रुसवाई का बायस बने हो। सो जब भी ज़िंदगी में कोई छोटा सदमा आए या बड़ा सदमा आए, उसको आंखें बंद करके शुतुरमुर्ग की तरह सर को रेत में या ज़मीन में मत दबाया करें, प्लान किया करें और उसके बाद फिर अल्लाह से मदद मांगा करें। रब की मदद शामिल हाल हो तो बहुत सारे बंद दरवाजे खुल जाते हैं। इन बच्चों का रिस्क भी अल्लाह ने देना होता है, आपका रिस्क भी आपको मिलना होता है, पर हम उससे मांगते नहीं हैं, उससे लेते नहीं हैं, खुद एफर्ट करने लग जाते हैं। और अगर उसकी मेहरबानी और उसकी अता और करम नवाजी से आपका अपना बच्चा काम करने लग जाए और आपके लिए इज्जत से घर बैठे रास्ते खुल जाएं, तो इससे अच्छा तो कोई भी नहीं है। आखिरी बात, अगर आपके पास अपना घर है तो फिर उसके पोर्शन भी आप कर सकते हैं। एक पोर्शन किराए पे दे दें, कोई दुकान है तो उसे किराए पे दे दीजिए, ताकि कुछ आपका जो किचन का सर्कल है, क्योंकि ये सबसे बुनियादी ज़रूरत यही होती है, किचन का सर्कल चलता रहे, उससे ज़िंदगी जुड़ी होती है, उससे आपकी इज्जत भी जुड़ी होती है। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।